नाजरीन NH1 न्यूज़ में आपका एक बार फिर खैर मकदम। मैं इरशाद वानी। इस वक्त हम अपनी पार्टी के ऑफिस में हैं, जहां पर आज हमारी मुलाकात एक दिग्गज नेता जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और एक्स मिनिस्टर भी रहे हैं, गुलाम हसन मीर साहब। तो उनसे आज हम बात करेंगे कि क्या कुछ अपनी पार्टी का इस वक्त जो है चल रहा है और किस तरह से यहाँ पर आज अपनी पार्टी जो ग्रास रूट लेवल पर मेहनत कर रही है वो जा रहा है, जो कि 8 मार्च को यह अपनी पार्टी बनी है। फिलहाल हम सीधे गुलाम हसन मीर साहब से बात करेंगे। सर, आपका वेलकम है हमारी चैनल में। शुक्रिया। तो गुलाम हसन मीर साहब, इस वक्त आपकी अपनी पार्टी का तकरीबन 2 साल शायद मुकम्मल हो चुके हैं, 3 साल। तो कुछ आप अपनी पार्टी के बारे में कुछ कहेंगे? कितना आपने इसमें जो कि जबकि DDC इलेक्शन जहाँ पर हुई तब से आपकी पार्टी शायद लॉन्च हुई है, 3 साल मुकम्मल हुए, 3 साल में क्या कुछ आपकी पार्टी ने किया है इधर अभी इस वक्त जम्मू कश्मीर में? देखिए, जब कोई नई पार्टी आती है उसके लिए बड़े चैलेंज होते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज होता है रीच आउट का। लेकिन जहाँ तक 3 साल के बाद हम आज अपनी पार्टी का जायजा लेते हैं, जम्मू कश्मीर का कोई कोना ऐसा नहीं होगा जहाँ आप न देखेंगे कि अपनी पार्टी ना पहुंचे। हर जगह पर हमारे यूनिट से डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पे हर जगह हमारे ऑफिस फंक्शनल है, प्रोग्राम्स होते हैं, रीच आउट होता है, लोग मिलते रहते हैं। सबसे बड़ी बात है, जब पार्टी बनी तो क्यों बनी, जरूरत क्या है? जिस वक्त अपनी पार्टी बनी उस वक्त एक वैक्यूम था, यहाँ एक खिला था, लोग तड़प रहे थे। आर्टिकल 370 एब्रोगेट हो गया था, आर्टिकल 35 ये खत्म हो चुका था। लोगों में डर था, खौफ था डेमोग्राफिक चेंज का, लोगों में खौफ था जमीनी चली जाएंगी, लोगों में खौफ था नौकरियां गई। तो अपनी पार्टी जिस वक्त निकली उस वक्त बिल्कुल खिला था, लोगों के पास कोई सहारा नहीं था, कोई उम्मीद नहीं थी। उस वक्त अपनी पार्टी की लीडरशिप ने यह सोचा कि जब हम इस वक्त जो लोगों के दुख दर्द हैं, जो मसाइब हैं, इस वक्त न निकले तो फिर कब? तो निकल आए, तो प्राइम मिनिस्टर से मिले, तो डेमोग्राफिक चेंज के बारे में प्राइम मिनिस्टर ने यकीन दिलाया और ओपनली कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई ये नहीं है कि हम डेमोग्राफिक चेंज करते हैं। नौकरियों के लिए सारी नौकरियां जम्मू कश्मीर के डोमिसाइल के लिए रखी गई। ज़मीनों के बारे में निकला कि जो ज़मीनें होंगी ये सिर्फ जम्मू कश्मीर के वासी ही सारी एग्रीकल्चर लैंड जो है बाहमी तौर बया कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई और नहीं ले सकते। यानी जो खदशात पैदा हो गए थे, जो वाकई लग रहा था कि हमने कुछ खोया, अपनी पार्टी उस वक्त निकल के आई, जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक सहारा बन गई, एक उम्मीद बन गई और करके दिखाया। तब से अपनी पार्टी ने एक रास्ता दिखाया। जो भी हमारे मसले, चाहे सियासी हो, चाहे इंतजामी हो, किसी नौयत के मसले हों, वो दिल्ली के साथ उठाने हैं, दिल्ली के साथ बात करनी है और कोई हमें मदद नहीं कर सकता। सर, ये जब से आपने दिल्ली की बात की है, यहाँ अपनी पार्टी जब वजूद में आई तो बहुत सारे जो साबिक़ा कैबिनेट मिनिस्टर्स भी थे वो अब के अपनी पार्टी से जुड़े। लेकिन उस वक्त के पॉलिटिकल जो यहाँ की जमातें हैं, एक टैग लगा है अपनी पार्टी पे कि बीजेपी की बी टीम। तो उसी जब कि आपने दिल्ली की बात की तो इसी सिलसिले में आपका मुझे बताइए, ये जो हमारा स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें एक दिल्ली की सरकार होती है, दूसरी लोकल सरकार होती है। कुछ इश्यूज आपके लोकल सरकार से आते हैं, कुछ दिल्ली सरकार से होते हैं। ये कौन कहेगा इनके साथ रवाबित नहीं करने? जिन लोगों ने हम पे इल्जाम लगाए ये उठे, वो किसके पास मिलने के लिए गए? ये जो PDP की लीडरशिप है, नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप, ये नहीं गए मिलने। इन्होंने क्या कहा? जो बातें हमने पहले की, आर्टिकल 3 के एब्रोगेशन के बाद कितना किया आपने, स्टेटहुड हमारी छीन, हमको एम्पावर किया। हमारा ये मौक़िफ़ है कि स्टेटहुड वापस मिलना चाहिए, जम्मू कश्मीर के लोगों को एम्पावर करना, यही डिमांड हमने। काश उन्होंने उस तरीके से नहीं किया होता, अगर यूनाइटेड हुए होते इस बात के लिए, शायद अभी तक स्टेटहुड भी वापस आया। ये हमेशा दूसरी जमातें, इनकी एक वेस्टेड इंटरेस्ट हो गई है आपकी।
یہ صرف اپنے آپ کو سمجھتے ہیں جموں کشمیر کے وارث. جو بھی کوئی بات کرتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ کی ٹیگ لگانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن اپنی پارٹی کے لوگ وہ ہیں, وہ ٹیگ نہیں, وہ جو بات کہتے ہیں وہ ان کا مقصد ہوتا ہے. مثلا ہم نے کہا ہم جذباتی سیاست نہیں, ہم اچیویبل پالیٹکس کریں گے, وہ سیاست کریں گے جو ممکن ہو. ہم وہ سیاست کبھی نہیں کریں گے جو ناممکن ہو. ہم نوجوانوں کو, لوگوں کو وہ راستہ کبھی نہیں دکھائیں گے جو ان کو جیلوں کی طرف لے جائے, جو ان کو گولیوں کی طرف لے جائے, جو ان کو قبرستان کا راستہ دکھائے. ہم وہ راستہ دکھا رہے ہیں جو ترقی کی طرف ہو, جو خوشحالی کی طرف. یہاں ہمارے نوجوان تڑپ رہے ہیں, پڑھے لکھے ہیں, روزگار کی چانسز نہیں. اپنی پارٹی کا یہ ہے کہ یہ سرکار کی ذمہ داری ہے نوجوانوں کے لیے روزگار کے راستے تلاش کریں, ان کے لیے ایسا ماحول پیدا ہو کہ ان کو گولی نہ اٹھانی پڑے, ان کو جیل میں جانے پڑے. یعنی یہ باتیں کرنی, اس کے لیے تو ہر وقت آپ کو گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ تو انٹریکشن کرنی ہے. آپ کو گورنمنٹ آف انڈیا کو اپنے ایشوز بتانے ہیں, اور ان ایشوز کو حل کرنے کے لیے ہمیشہ آپ کو گورنمنٹ آف انڈیا کے سے بات کرنی ہے. یہ کوئی کہے ہندوستان کے ساتھ بات, دلی کے ساتھ بات, یہ کس انداز سے کہیں, لیکن یہ جموں کشمیر کے ایشوز کو حل کرنے کی بات ہمیشہ دلی والوں کے ساتھ. آئے روز یہاں پر نئے قوانین جو ہے رائج ہوتے ہیں, اس وجہ سے یہاں پر لوگوں کو کافی ذہنی پریشانیاں بھی ہوں, اور سیاسی اگر بات کہیں تو کافی لوگوں کو اس پر اعتبار بھی اٹھ گیا ہے, کیونکہ ہر طرح سے لوگ پریشان ہیں. آپ نے نوجوان کی بات کی, نوجوان پریشان ہے, تو کیا کچھ لاہے عمل رہے گا اپنی پارٹی کی لیڈرشپ اور خاص کر غلام حسن صاحب؟ دیکھیے سیدھی سی بات ہے, اس وقت یہاں گورنر رول چل رہا ہے, ان کو جو لگتا ہے ڈیل کرنے کی وہ وہی کرے, کیونکہ اس کا کنسلٹیٹو میکانزم نہیں ہے, کوئی ادارہ نہیں ہے جو ان کو ایڈ اور ایڈوائس کرے. تو یہ جو گورنر راج ہے اس کو میں سمجھتا ہوں یہ کانسٹیٹیوشن کے تحت ایک ایکسیپشن ہے, یہ ایک ڈکٹوریل مزاج ہے, لیکن یہ ایک ایکسیپشن ہے تھوڑی دیر کے لیے. مرکزی سرکار کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کب تک گورنر راج جموں کشمیر کے لوگوں کو بااختیار بنانے کی ضرورت ہے, ان کو اپنی حکومت بنانے کی ضرورت ہے, ان کو اپنے نمائندے ہونے چاہیے, اور وہ جو قوانین ان کو اچھے لگے, ان کو ڈیولپمنٹ کے لیے لگے, وہ کریں گے. اگر واقعی کچھ قوانین جو غلط ہوں, جو ہماری جموں کشمیر کے لوگوں کے انٹرسٹ کے خلاف ہوں, تو یہاں کا لیجسلیچر اس کو دیکھے گا کیسا کرنا ہے. یہ کوئی حتمی بات نہیں ہوتی ہے, کوئی چیز حتمی نہیں ہے, لہٰذا ان باتوں سے پیریڈ ہوتا ہے گورنرز لوگ, تھوڑا پیریڈ یہاں لمبا کھنچ گیا, لیکن الٹیمیٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ انڈیا از نون فار ڈیموکریسی. جموں کشمیر میں بھی جمہوریت بحال ہوگی, یہاں بھی الیکشنز ہوں گے, یہاں اپنی حکومت ہوگی, یہاں لوگوں کے چنے ہوئے نمائندے ہوں گے جو سرکار بنائیں گے. کافی وقت کے بعد بلڈوزر اب سٹاپ ہو گیا ہے, اپنی پارٹی بھی سڑکوں پر نکل آئی, لیکن آج فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کی وجہ سے, کیونکہ لوگوں نے ایک جٹ ہو کر اس میں آواز اٹھائی, تو کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ بہرحال بلڈوزر جو ہے یہ ابھی سٹاپ ہوا ہے, اس کے لے کر کیا کہیں؟ دیکھیے میں صرف اتنا کہوں, جو بھی سرکار ہوتی ہے وہ عوام کے لیے ہوتی ہے. اگر انہوں نے غلط فیصلہ لیا تھا, عوام نے آواز اٹھائی, پولیٹیکل پارٹیز نے آواز اٹھائی, انہوں نے ریسپونڈ کیا, یہ تو اچھی بات ہے. یہ نہیں ہر وقت یہ ہوتا ہے, جو بھی ریسپانسبل سرکار ہوتی ہے جو عوام کی بات سنتی ہے, جب عوام سے کوئی آواز اٹھتی ہے تو دے ریسپونڈ ٹو اٹ. یہاں کی جو ٹریڈیشنل پارٹیز رہی ہیں انہوں نے جموں کشمیر کے لوگوں کے جذبات کا استحصال اپنی اقتدار کے لیے کیا ہے. وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک, ہمیں ایسی کوئی بات نہیں کرنی ہے جس سے ہمارے نوجوان غلط راہ پہ جائے, جہاں جذباتی سیاست ہو. لیٹ اس ہیو اے ریئلسٹک اپروچ. جب ریئلسٹک اپروچ ہوتا ہے تو حالات ٹھیک. اندر کی بات اگر آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا کچھ لگ رہا ہے, کیا کچھ ہونے والا ہے جموں کشمیر میں؟ اب کیا الیکشن ہونے جا رہے ہیں, یا اس کے علاوہ تو آپ کو کس نظریے سے دیکھتے ہو آپ اس وقت کے جموں کشمیر کو؟ نہیں دیکھیے, جموں کشمیر میں آج ایک ہر سطح پہ یہ بات ہے کہ الیکشنز ہونی چاہیے, اور مجھے لگ رہا ہے جو پچھلی بار چیف الیکشن کمشنر نے بیان دیا کہ 3 ہی چیزیں اڑچن ہیں. ایک تو موسمی حالات, موسمی حالات تو اپریل میں مئی میں ٹھیک ہو سکتے ہیں,
दूसरा कहा सिक्योरिटी का। हाँ, सिक्योरिटी के बारे में ऑलरेडी होम मिनिस्टर ने बताया कि सिक्योरिटी यहाँ ठीक है। तीसरा उन्होंने कहा बाहर कुछ इलेक्शंस, वो इलेक्शन भी शायद अप्रैल तक खत्म हो जाएंगे, तो देर आफ्टर मुझे लग रहा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इस बात से कि शायद इलेक्शंस हो सकते हैं। होम मिनिस्टर एक और ऑर्डर आया है कि जो भी मैदानी इलाकों में हालांकि श्रीनगर की बात करें वहाँ से फौजों को उठाने की बात की जा रही है, तो सीआरपीएफ लगाने का कह रहे हैं, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे इस सवाल से? देखिए, ये जो इंडिया है, इंडिया में आर्मी का रोल डिफरेंट है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में कम है, क्योंकि पिछले 30 साल से जम्मू कश्मीर के हालात ऐसे हो गए थे कि जहाँ पर आर्मी का रोल बड़ा अहम था। अब अगर गवर्नमेंट ये महसूस कर रही है कि अब सिविल इंतजामिया ही सीआरपी के साथ सिचुएशन का मुकाबला कर सकते हैं, दैट इज ऑलवेज वेलकम। इलेक्शन अगर होने होंगे तो अपनी पार्टी खुद को कहाँ देख रही है, क्या कुछ अपनी पार्टी का कितना आपने अभी तक इसमें लोगों तक पहुंची? देखिए, जहाँ तक अपनी पार्टी के प्रोग्राम का सवाल है, जहाँ तक रीच आउट का सवाल है, इस वक्त आप देखेंगे हर इशू पे अपनी पार्टी लोगों के साथ रहती है, लोगों की आवाज़ बनी है। और जिस तरीके से मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ प्रोग्रामों के ज़रिए लोगों ने अपना अपनी पार्टी के साथ अपना ये विश्वास दिखाया, मुझे लग रहा है कि यहाँ अपनी पार्टी का अहम रोल होगा और अपनी पार्टी सरकार बना सकती है। हमारे से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे साबका मिनिस्टर और सीनियर लीडर जो कि वाइस प्रेसिडेंट अपनी पार्टी गुलाम हसन मीर साहब अपने कुछ तासुरात हमसे यूं बयान कर रहे थे। फिलहाल के लिए दीजिए इरशाद वानी को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।